अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय वीडियोस। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ तहज्जुद की नमाज की अहमियत और ये किस वक्त पढ़नी चाहिए, कैसे पढ़नी चाहिए और नमाज हमारे लिए किस तरह के चैलेंजेस ला सकती है और कैसे कैसे मोजज़े कर सकती है। अगर हम चाहते हैं ना हमारी ज़िंदगी बिल्कुल पलट जाए, दोनों जहाँ बिल्कुल संवर जाएँ, तो उसके लिए आपको ये नमाज़ पढ़नी चाहिए। और उसका मतलब है अगर आप नमाज़ नहीं पढ़ रहे हैं तो आपको ये दोनों जहान की चीज़ें नहीं चाहिए। वैसे तो इस नमाज़ का वक़्त जो होता है वो इशा की नमाज़ के बाद से शुरू हो जाता है। अगर आप में वो शिद्दत है, आपको दोनों जहान की चीज़ें चाहिए, दोनों जहान की कामयाबी चाहिए और अगर आप ये नमाज़ नहीं पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब आपको वो चाहिए ही नहीं। आप अगर आपको चाहिए और शिद्दत से नमाज़ पढ़ रहे हैं तो ये बात वाज़ेह है। अल्लाह का वादा है, मैं अपने बंदे को ज़रूर अता करूँगा जो मुझसे इस वक्त सवाल करता है। अल्लाह ताला ने वादा किया है अपने बंदों से कि जो इस वक्त मुझसे मांगेगा मैं उसे ज़रूर अता करूँगा। किसी भी चीज़ का आप अल्लाह से जायज़ दुआओं को अपने अल्लाह से मांगिए, उस वक्त रो के गिड़गिड़ा के मांगिए तो अल्लाह ताला ने वादा किया है, जो भी इस वक्त उठेगा, नमाज़ पढ़ता है और अल्लाह से शिद्दत के साथ दुआएँ करता है तो इंशाअल्लाह ताला वो ज़रूर कबूल होती है। यह तो वो वक़्त होता है जिसमें अल्लाह खुद पहले अर्श पे आके पूछता है, क्या कोई मुझसे मग़फ़िरत तलब करने वाला है? क्या कोई मुझसे माँगने वाला है जिसको मैं अता कर दूँ, मग़फ़िरत कर दूँ? तो हम ही बेवकूफ़ हुए कि हम इस गोल्डन टाइम को हम यूँ ही ज़ाया कर देते हैं, अपॉर्चुनिटी मिस कर देते हैं। इसलिए कि हमसे उठा नहीं जाता या हम सो रहे होते हैं या हमारी आँख नहीं खुल पाती है या हम रात को देर से सोते हैं, इस वजह से हम इस नमाज़ को, इस अपॉर्चुनिटी को हम ज़ाया कर देते हैं। देखिए, तहज्जुद की नमाज़ अज़ान से बिल्कुल नहीं होती है, यानी कि इस नमाज़ की कोई अज़ान नहीं होती है। तहज्जुद की नमाज़ की जो अज़ान होती है ना, वो दिल से होती है। ये एक इन्विटेशन है अल्लाह का कि ये नमाज़ हर कोई नहीं पढ़ता। फ़जर हर कोई नहीं पढ़ता होगा या पढ़ता होगा, लेकिन तहज्जुद हर कोई नहीं पढ़ता। तहज्जुद की नमाज़ सिर्फ़ वही पढ़ता है जिसको अल्लाह ने चुना हो। तहज्जुद की नमाज़ को सिर्फ़ वही इंसान पढ़ेगा जिसको अल्लाह ताला ने चुना है, जिसमें वो शिद्दत हो, जिसको अल्लाह ने बहुत कुछ देना हो। अल्लाह ताला जिसको बहुत कुछ देना चाहते हैं तो या मान लें आप तहज्जुद पढ़ने लगे ना, आपकी लाइफ में ऐसे चेंजेस होने वाले हैं आपने सोचा भी नहीं होगा। इस नमाज में आप जो भी दुआ मांगते हैं ना, वो एक तीर के तरह अपना निशाना मिस नहीं करता और कुछ वक्त के बाद ही सही, लेकिन आपको बेहतरीन से बेहतरीन मिलता है। सबसे पहले हम इसका टाइम डिस्कस करते कर लेते हैं जो बहुत लोगों को कंफ्यूज होते हैं। जैसे तहज्जुद की नमाज़ का जो वक्त है वो इशा की नमाज़ के बाद से शुरू होता है और फ़जर की नमाज़ से पहले तक रहता है। आप इसमें कभी भी नमाज़ पढ़ सकते हैं। इशा के बाद से लेके फ़जर से पहले तक आप कभी भी इस नमाज़ को पढ़ सकते हैं। लेकिन सबसे बेहतर और अफ़ज़ल टाइम आपके टाइम में थोड़ा-सा पहले पढ़ें, यानी कि आप फ़जर के टाइम जब उठते हैं, तो फ़जर के टाइम से आधे घंटे पहले या 1 घंटे पहले उठें और उस नमाज़ को आप पढ़ें। जो रात का आखिरी वक़्त होता है ना, उसमें एक सुकून भी होता है। जब हम अल्लाह ताला से बात कर रहे होते हैं, कोई हमें डिस्टर्ब नहीं करे और अल्लाह से हम सब बातें करते हैं। उस टाइम अल्लाह ताला के हम इतने करीब होते हैं और अल्लाह से हम बहुत लो लगा के अल्लाह से उस टाइम की नमाज़ अगर हम पढ़ते हैं ना, बहुत शिद्दत से पढ़ते हैं और हर एक चीज़ हम बहुत सुकून से अल्लाह से माँगते हैं। उस टाइम पे हमें कोई डिस्टर्ब नहीं करता। वो वक़्त होता है फ़जर की नमाज़ से आधे से 1 घंटे पहले आप उठें और आप उस नमाज़ को पढ़ें
اور اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ اپنی مایوسی، اپنا رونا سب اللہ کے سامنے شیئر کریں، اپنی مایوسی اللہ تعالیٰ کے سامنے شیئر کریں۔ آپ کو جو چیز چاہیے اللہ سے شیئر کریں کہ اللہ مجھے نہیں پتہ، اللہ بس آپ کو ہی اس دعا کو آپ کو ہی اسی چیز کو دیکھنا ہے، مجھے یہ چیز جو چیز آپ کو اللہ سے مانگنی ہے نا، آپ اللہ سے اسے شدت سے مانگیں، اللہ سے، اللہ ان شاء اللہ تعالیٰ وہ دعا ضرور قبول ہوگی آپ کی۔ دوسرا، کافی سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ کتنی رکعتیں ہونی چاہیے اور کیسے پڑھنی چاہیے، تو کوئی اتنا ہارڈ اینڈ فاسٹ ورک نہیں ہے، بہت سمپل ہے۔ آپ تہجد کی 2 نماز، 2 نفل بھی پڑھ سکتے ہیں اور آپ 4 بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ 12 بھی پڑھ سکتے ہیں، جتنا آپ کا دل کرے، اور کم سے کم 2 تو آپ کو پڑھنی ہی ہیں۔ تو ہم جب اس کی نیت کرتے ہیں نا، تو نارمل نماز کی طرح ہی ہوتی ہے، پہلے ثنا پڑھتے ہیں، پھر سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، لیکن اس کے بعد جب ہم تہجد میں صلاۃ الحاجت کی جب ہم نیت کرتے ہیں، تو اس میں ہمیں مان لیں کہ ہمیں کچھ بھی دعا مانگنی ہے، تو ہمیں 2 نفل صلاۃ الحاجت کی نیت کریں۔ اس میں ہم سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار سورہ اخلاص پڑھیں۔ سورہ اخلاص پڑھنے سے ہمارا ایک قرآن مکمل ہونے کا ثواب ملتا ہے۔ تو آپ کوشش کرا کریں کہ سورہ فاتحہ کے بعد 3 بار سورہ اخلاص پڑھا کریں۔ جب سورہ اخلاص پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ آیت الکرسی پڑھیں۔ اس کے بعد نارمل جیسے ہم رکوع کرتے ہیں، جو ہم سجدہ کرتے ہیں، سب کچھ ویسے ہی ہے، لیکن ہاں ہمیں سجدے تھوڑے لمبے کرنے ہیں۔ تہجد کی نماز جب ہم نماز پڑھیں نا، تو سجدے لمبے کیا کریں، کیونکہ یہ وہ وقت ہے جس میں اللہ ہمارے بہت قریب ہوتا ہے، اور جب ہم سجدے میں دعا مانگتے ہیں نا، تو ویسے ہم نارملی 3 بار سبحان رب الاعلیٰ کہتے ہیں، اور 7 بار بھی کہہ سکتے ہیں، ہم کتنی بار بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس کے بعد میں ہم سجدے میں جو عربک دعائیں بھی پڑھ سکتے ہیں، کیونکہ اللہ ہمارے بہت قریب ہوتا ہے۔ جب ہم کسی انسان کے لیے نا، ہمارے لیے کوئی بات کرتے ہیں، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ بہت ہلکے ہلکے انداز میں ہمارے لیے کوئی بات کرتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ مطلب وہ بہت ہلکے ہلکے انداز میں اس لیے بات کرتا ہے کہ ہم اس کے کان کے پاس ہمارے کرتا ہے، کیونکہ وہ ہمارے بہت قریب ہوتا ہے، اور ہم ہلکے ہلکے ایسے وسپر کرتے ہیں کیونکہ وہ ہمارے بہت قریب ہے۔ تو ہم سجدے میں جو بھی دعائیں کرتے ہیں، سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتے ہیں، تو اس لیے ہمیں یہ ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمارے اللہ تعالیٰ بہت نزدیک ہے۔ ہم جو دھیرے دھیرے سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتے ہیں، من ہی من میں پڑھتے ہیں، کیوں؟ ہم تیز بھی تو پڑھ سکتے ہیں نا، کہ اللہ تعالیٰ نہیں سن رہے ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ سب کے دلوں کی حالت جانتے ہیں۔ یعنی کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے بہت قریب ہوتے ہیں، بہت ہی قریب ہوتے ہیں۔ ہم ہلکے ہلکے وسپر بھی کر رہے ہوتے ہیں، بول رہے ہوتے ہیں، یا اپنی ساری دعائیں کر رہے ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ سن رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد ہم اللہم انی اسألوک العافیہ پڑھیں، اللہم انی جنت الفردوس پڑھیں۔ آپ اللہ کے نام لے سکتے ہیں سجدے میں، تہجد کی نماز میں، یا سمیع، یا جبار، یا وہاب، یا فتاح، یا رحمان، یا رحیم، یا غفار۔ یہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام ہیں، جو آپ بھی یاد کرا کریں، اور میں بھی کر رہی ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ اس طرح سے ہم یہ پوری نماز پڑھنی ہوتی ہے۔ بس یہ چینج ہوتا ہے کہ ہم سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص پڑھتے ہیں 3 بار، اور اس کے بعد آیت الکرسی پڑھیں۔ ویسے ہی جب ہم دوسری رکعت میں کھڑے ہوں گے تو سیم ہمیں یہی کرنا ہوتا ہے۔ جب ہم سجدے میں آرام سے لمبے سجدے کر لیں گے، عربک دعائیں مانگ لیں گے، جو بھی آپ کو یاد ہے، تو اس کے بعد ہمیں اپنی جو دعا مانگنی ہے وہ مانگیں، اور پلیز اس ٹائم کو آپ مس نہیں کریں۔ آپ صرف 1 ہفتہ یا 25 ڈیز اس تہجد کی پابندی کر کے دیکھیں۔ اگر آپ کو کچھ بھی چاہیے، یا پریشانی ہے، یا مشکل ہے آپ کو کسی چیز میں لے کے، تو